दहशत गर्दों की बुज़दिलाना कार्रवाई। इस्लामाबाद के नवाही इलाके तरलाई की मस्जिद में खुदकुश धमाका। हमले में शहीद नमाजियों की तादाद 32 हो गई। 162 अफराद जख्मी। शोहदा में IG इस्लामाबाद के कज़न भी शामिल। हुकूमती ज़राए के मुताबिक खुदकुश बमबार ने अफगानिस्तान से दहशत गर्दाना कार्रवाइयों की तरबियत हासिल की। हमलावर मुतअद्दिद बार अफगानिस्तान का सफ़र कर चुका, कुछ अरसा कबल ही वापस आया था। पाकिस्तान में हर दहशत गर्द कार्रवाई के पीछे अफगानिस्तान और भारत का गठजोड़ है। मसाजिद और मासूम शहरियों पर बुज़दिलाना हमले पाकिस्तानी कौम के अज़्म को मुतज़लज़ल नहीं कर सकते। पूरी कौम बुज़दिलाना कार्रवाइयों के सामने सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ी है। शहीद सब्त अली की नमाज़ जनाजा अदा कर दी गई। सदर पाकिस्तान आसिफ जरदारी की मस्जिद में खुदकुश धमाके की मजम्मत। कहते हैं बेगुनाह शहरियों को निशाना बनाना इंसानियत के खिलाफ जुर्म है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। खुदकुश धमाके की मुकम्मल तहकीकात करके जिम्मेदारों के तयन की हिदायत। वज़ीर आज़म ने कहा, मुल्क में शरपसंदी और बदअमनी फैलाने की हरगिज़ किसी को इजाज़त नहीं देंगे। दहशत गर्दों के मज़मूम अज़ाइम को कभी कामयाब नहीं होने दिया जाएगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुतासरा मस्जिद आमद, नमाज अदा की। अहले इलाका ने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। कौमी यकजहती का भरपूर इजहार। कहा कि हमला पाकिस्तान की यकजहती और इंसानियत पर हमला है। मुक़द्दस मकामात पर हमले नाकाबिले बर्दाश्त हैं। जिम्मेदारों का तयन किया जाएगा। खुदकुश हमलावर पाकिस्तानी शहरी थे। उसकी पूरी फैमिली शिद्दत पसंदी की सोच रखती है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, दहशतगर्द हमले की तहकीकात में बहुत करीब पहुंच चुके हैं। खुदकुश बमबार 1.5 से 2 साल कबल अफगानिस्तान गया था। उसके रिश्तेदार पेशावर में मौजूद हैं। खुदकुश हमलावर के हैंडलर्स और सहूलतकारों से मुतालिक तहकीकात जारी हैं। राना सनाउल्लाह ने कहा कि दहशत गर्दी के खिलाफ अफगानिस्तान का रवैया मस्बत नहीं, वहाँ दहशत गर्दों के ट्रेनिंग कैंप्स मौजूद हैं। वो दहशत गर्दी के खिलाफ कुछ नहीं कर सकता तो पाकिस्तान को कह दे। भारत कल अदम BLA और TTP को फंडिंग कर रहा है। खुदकुश धमाके में जख्मी नमाजी रावलपिंडी और इस्लामाबाद के अस्पतालों में जेरे इलाज। वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी कहते हैं, खुदकुश बमबार ने अफगानिस्तान से तरबियत ली। दहशतगर्द आसान अहदाफ को निशाना बना रहे हैं। पाकिस्तान में होने वाली दहशत गर्दी में हमसाया मुल्क मुलविस है। मई में जो भारत के साथ हुआ उसकी प्रॉक्सिस के खिलाफ भी ऐसा ही होगा। वफाकी वज़ीर तारिक फजल चौधरी ने कहा कि दहशतगर्द अमन और इस्लाम के दुश्मन हैं। भारत पाकिस्तान में दहशत गर्दी कर रहा है। वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल का कहना था, जख्मियों के इलाज के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाए जा रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो समेत सियासी रहनुमाओं की धमाके की मजम्मत। जख्मियों की जल्द सेहत याबी के लिए दुआ गो। सिंध हुकूमत ने कल्चरल नाइट का म्यूजिकल प्रोग्राम मनसूख कर दिया। कॉमनवेल्थ पार्लियामेंटेरियंस एसोसिएशन के एजाज़ में होने वाली म्यूजिकल तकरीब भी मनसूख। तरलाई की मस्जिद में खुदकुश धमाका। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने बसंत के हवाले से अपनी तमाम तर मसरूफियात मनसूख कर दी। लिबर्टी चौक पर आज होने वाला मेगा बसंत शो भी नहीं होगा। मरियम नवाज ने अपनी एक्स पोस्ट में लिखा कि पूरी कौम पाक फौज के शाना बशाना खड़ी है। सूबाई वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी ने कहा कि दुश्मन को तकलीफ थी कि पाकिस्तान का मस्बत चेहरा दुनिया के सामने न आए। हम दहशत गर्दों से डरने और हार मानने वाले नहीं, पहले भी इनका डटकर मुकाबला किया, अब भी करेंगे। सानहा तरलाई पर दुनिया के कई ममालिक की मजम्मत। चीन, तुर्की, सऊदी अरब, रूस, जर्मनी, कनाडा और फ्रांस का शहीद नमाजियों के अहल खाना से इजहार ताज़ियत। चीनी सिफारत खाने ने कहा कि मुश्किल की इस घड़ी में पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। रूसी सदर प्यूटन का सदर जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के नाम ताज़ियाती पैगाम। कहा, इबादत के दौरान मासूम शहरियों का कत्ल दहशत गर्दी की वहशियाना और गैर इंसानी फितरत का सबूत है। तर्जुमान तुर्क वज़ारत ख़ारजा का कहना था, तुर्की दहशत गर्दी के खिलाफ जिद्दोजहद में पाकिस्तान के साथ खड़ा रहेगा। यूरोपीय यूनियन की भी दहशत गर्दी और पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी की मजम्मत। कराची में आतिशज़दगी का एक और वाक़या। लांढी एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन की प्लास्टिक फैक्ट्री में आग लग गई। आग ने करीबी फैक्ट्री को भी अपनी लपेट में ले लिया। तीसरी की जानिब बढ़ने लगी। 10 से ज़ायद गाड़ियां आग पर काबू पाने में मसरूफ।
اسنوریکل اور فائر ٹینڈرز کی طلب، لانڈھی اور شیرپاؤ ہائیڈرنٹس پر ایمرجنسی نافذ، حکام کے مطابق متاثرہ فیکٹری میں کوئی موجود نہیں، سندھ رینجرز کے جوان بھی ریسکیو آپریشن میں شامل، میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں ریسکیو اداروں کے ساتھ تعاون جاری ہے۔ سیکیورٹی فورسز کا امن دشمنوں کے خاتمے کا مشن، خیبر پختونخوا میں 2 علیحدہ جھڑپوں کے دوران بھارتی پراکسی فتنہ الخوارج کے 24 خوارج ہلاک، ISPR کے مطابق ضلع اورکزئی میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں 14 خوارج مارے گئے، ضلع خیبر میں سیکیورٹی فورسز نے کارروائی کر کے 10 خوارج ہلاک کر دیے، علاقے میں مزید خوارج کے خاتمے کے لیے سینیٹائزیشن آپریشنز، سیکیورٹی فورسز عزم استحکام کے تحت ملک سے دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے پرعزم، صدر آصف زرداری، وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کا کامیاب آپریشن پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ پاکستان اور ازبکستان کا باہمی تجارت کا حجم $2 ارب پر لے جانے پر اتفاق، ایک سال میں $450 ملین کی تجارتی سرگرمیاں ہوئیں، وزیر اعظم شہباز شریف کا پاکستان ازبکستان بزنس فورم سے خطاب، کہا نجی شعبوں کے درمیان $3 ارب 40 کروڑ کے سمجھوتوں پر عمل درآمد اہم پیش رفت ہے، اقتصادی تعلقات اور تجارتی روابط میں اضافہ خوش آئند ہے، صدر ازبکستان کے دورے سے تعلقات مضبوط ہوں گے، دونوں ممالک کے درمیان اقتصادی اور تجارتی روابط میں اضافہ خوش آئند ہے، پاکستان میں سائنس، توانائی، ٹیکنالوجی اور IT کا شعبہ ترقی کر رہا ہے، ازبک صدر نے کہا پاکستانی تاجروں کو 10 سال کے لیے ٹیکس سے استثنا دیں گے، ازبکستان میں کاروباری سرگرمیوں کے لیے سازگار ماحول ہے، صدر آصف زرداری نے مہمان صدر کو نشان پاکستان کے اعزاز سے نوازا، دونوں ملکوں کے قومی ترانے بجائے گئے۔ چھوٹے فارمیٹ کا بڑا مقابلہ سجنے کو تیار، ICC T20 ورلڈ کپ کا ہوگا آج سے آغاز، بھارت اور سری لنکا ایونٹ کے میزبان، 20 ٹیمیں ہوں گی مد مقابل، ٹورنامنٹ میں 4 گروپ شامل، ہر گروپ میں 5 ٹیمیں، پاکستان گروپ A کا حصہ، بھارت، امریکہ، نیدرلینڈز اور نمیبیا بھی ایک گروپ میں شامل، T20 ورلڈ کپ کا فائنل 8 مارچ کو کھیلا جائے گا، پاکستان نے بھارت کے خلاف ہونے والے 15 فروری کے میچ کا بائیکاٹ کر رکھا ہے۔ بھارت کے خلاف میچ نہ کھیلنے کے فیصلے پر نظر ثانی کریں، سری لنکا کی پاکستان سے اپیل، سری لنکن کرکٹ بورڈ کے صدر نے پاکستان کرکٹ بورڈ کو خط لکھ دیا، سری لنکن میڈیا کے مطابق سری لنکا نے کہا میچ کے لیے تمام انتظامات مکمل ہیں، میچ نہ ہونے سے سری لنکا کو خطیر، گیٹ منی اور فارن ایکسچینج سے محروم ہونا پڑے گا، ملکی معیشت کو شدید نقصان پہنچے گا، پاک بھارت میچ 15 فروری کو کولمبو میں شیڈیول ہے۔ 25 سال بعد رنگوں کی پھوار، لاہور کی فضاؤں میں بسنت بہار، رنگوں اور خوشیوں سے بھرا میلہ جاری، آسمان پر رنگ برنگے گڈوں کی بھرمار، وہ کاٹا کی صدائیں، اندرون لاہور میں بسنت کے نرالے رنگ، ہر چھت پر روشنیوں اور میوزک کا اہتمام، ٹکا بوٹی سمیت باربیکیو کا بھی دور، فیسٹیول کے پہلے روز بھی پتنگوں اور ڈور کی خریداری کے لیے بازاروں میں رش لگا رہا، پنجاب حکومت کا مانیٹرنگ کے لیے 30 کے قریب ڈرونز کا استعمال، پلوں اور ریڈ زون کی چھتوں کی خصوصی مانیٹرنگ، اندرون اور بیرون ملک سے بھی مہمان بسنت منانے لاہور آ گئے، صوبائی وزیر بلال یاسین نے بھی گڈا اڑایا، فاسٹ بالر حسن علی بھی پتنگ بازی کا لطف اٹھاتے رہے۔ بسنت کے تینوں دن لاہور میں فری ٹرانسپورٹ کی سہولت، موٹر سائیکل نہ چلائیں، اورنج ٹرین، میٹرو اور سپیڈوں پر مفت سفر کریں، فری پارکنگ کی سہولت دستیاب، لاہور پارکنگ کمپنی نے اندرون شہر میں 6 مقامات پر بغیر فیس گاڑیاں پارک کرنے کی سہولت دے دی، لیسکو چیف کا دہلی گیٹ اور ملحقہ علاقوں کا دورہ، بجلی کی تنصیبات پر لٹکتی پتنگیں اور ڈوریں ہٹانے کا کام، آپ بسنت کیسے منا رہے ہیں، گڈی اڑائیں، پیش لڑائیں اور دنیا کو دکھائیں، بسنت کی ویڈیوز اور تصاویر سنو نیوز کے نمبر پر بھیجیں۔ بانی کے علاج سے متعلق جھوٹ بولا گیا، پہلے کہا گیا علاج نہیں ہوا، پھر مانا مگر دستاویز نہیں دی، چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر کی سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو، کہا بانی تحریک انصاف کی صحت کیسی ہے سب جاننا چاہتے ہیں، جیل رولز میں فیملی اور معالج کو اطلاع دینے کا لکھا ہے، عطا تارڑ نے ایکس پوسٹ پر لکھا کہ بانی کی صحت سے متعلق رپورٹ ان کی فیملی اور سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو ارسال کر دی ہے۔
पाकिस्तान पुरअमन और जिम्मेदार रियासत है। दुनिया में अमन और तरक्की के लिए मिलकर काम करना होगा। रंग, नस्ल और मजहब की बुनियाद पर तफरीक का खात्मा जरूरी है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने वाशिंगटन में तकरीब से खिताब में कहा कि नौजवान नस्ल दुनिया में मस्बत तब्दीली के लिए भरपूर किरदार अदा करे। बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी का फरोग वक्त की जरूरत है। अमरीका और ईरान के ओमान में बिलवास्ता मुज़ाकरात का पहला दौर ख़त्म। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने मुज़ाकरात को मस्बत करार दे दिया। कहा, मुज़ाकरात खुशगवार माहौल में हुए। दोनों मुमालिक ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। अच्छी नीयत से आगे बढ़ें तो जोहरी मुज़ाकरात के हवाले से मस्बत फ्रेमवर्क तक पहुँच सकते हैं। उधर अमरीका की अपने शहरियों को फौरी ईरान छोड़ने की हिदायत। अमरीकी वर्चुअल सिफारतखाने ने सिक्योरिटी अलर्ट जारी कर दिया। और कालाम में स्नो फेस्टिवल सच गया। बर्फबारी और स्नो फेस्टिवल की तकरीबात से लुत्फ अंदोज होने के लिए सयाहों की आमद। फेस्टिवल में स्नो कबड्डी, स्नो जीप रैली और दीगर मुकाबले मुनक्किद होंगे।